अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराब किताब से मुखातिब है। एक खबर आई है और इस खबर ने पूरे पाकिस्तान में बेचैनी बर्पा कर दी है। इस्लामाबाद में बेचैनी है, बिल्ली थले से बाहर आ गई है, बल्कि आप यूं कह सकते हैं बिल्ला थले से बाहर आ गया है। सिकंदर सुल्तान राजा थले से बाहर आ गया है और पाकिस्तान के अंदर जो ढकोसला ड्रामा एक फिल्म शुरू की गई थी, अब इसका इख्तिताम है। यानी ये फिल्म खत्म होने वाली है, ये पर्दा गिर चुका है, ऑडियंस देख रही है, लेकिन ऑडियंस तालियां नहीं बजा रही। फिल्म के इख्तिताम पर लोग तालियां नहीं बजा रहे, क्योंकि जो हीरोज थे वो हीरोज नहीं थे, बल्कि वो विलन बनकर सामने आए हैं और लोग उन सबको देख रहे हैं। पाकिस्तान के अंदर बात इंतखाबात की होनी चाहिए थी, लेकिन बात हो रही है नौरीन रो रही है। नौरीन की चीखों पुकारे हैं, लेकिन ये नौरीन नहीं रो रही, बल्कि ऐसा महसूस हो रहा है कि सिकंदर सुल्तान राजा साहब रो रहे हैं, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान रो रहा है और उनकी चीखों पुकार है। खबर यह है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो चीफ है सिकंदर सुल्तान राजा, जिनके नाम में सिकंदर भी है, सुल्तान भी है, राजा भी है, साथ बादशाह भी लगा लें, साथ और भी कोई चीज अगर लगती है तो अपने साथ लगा लें, लेकिन वो सुप्रीम कोर्ट में जाने वाले हैं और वहां पर जाकर वो दरखास्त करेंगे कि जनाब हमारे हाथ खड़े, साढ़े हाथ खड़े ने, हमसे इंतखाबात नहीं करवा सकते, जनाब हमें माफ करो, हमें अपने घरों को भेजे, हम इंतखाबात मुल्क के अंदर नहीं करवा सकते। तो ये खबरें आ रही हैं, ये रिपोर्ट हो रही हैं, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सोर्सेज से भी आज खबरें बाकायदा से छपी हैं। पाकिस्तान में रिपोर्ट हो रही है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ये कह रहा है कि पेशावर हाई कोर्ट के फैसले या अदालती मुदाखलत की वजह से हम इंतखाबात करवाने में बहुत ज्यादा मुश्किलात हो रही हैं और हम इंतखाबात नहीं करवा सकते। तो ये खबरें भी आ रही हैं कि आने वाले एक आधे दिन में या फिर चंद घंटों में ईसीपी सुप्रीम कोर्ट जाएगा और जाकर ये दरखास्त करेगा कि वो 8 फरवरी को इंतखाबात नहीं करवा सकते। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान एक बहुत ऊंची बड़ी इस्लामाबाद में बिल्डिंग है, बहुत बड़ी बिल्डिंग है। उस बिल्डिंग के अंदर जो बाथरूम में जाकर ना रिलैक्स होकर जो फ्लैश करता है ना, उसके पैसे भी मैं और आप देते हैं। टूटी खोलता है, बल्ब जलता है, लाइट जलती है, जो जो इवन उसके अंदर जो चाय बिस्किट भी सिकंदर सुल्तान राजा साहब खाते हैं, उसके पैसे भी मैं और आप देते हैं। यानी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इतनी बड़ी बिल्डिंग, इतने बड़े पैसे इन्होंने लिए, इतनी बड़ी बड़ी इनके तनख्वाहें हैं, गाड़ियां, इनका प्रोटोकॉल है। अगर ये इंतखाबात नहीं करवा सकते तो गुल्ली डंडा खेलें। यानी यहां पर गुल्ली डंडा गलियों में खेलें। हम इन्हें देखें कि गुल्ली डंडा कैसे खेलते हैं। इनका काम है इंतखाबात करवाना, ये इंतखाबात क्यों नहीं करवा सकते? यानी सुप्रीम कोर्ट और रियासत को अब जवाब देना होगा कि ये कायनी इदारा है। सिकंदर सुल्तान राजा साहब ये वो शख्सियत है जिन्होंने इमरान खान और फवाद चौधरी के ऊपर तौहीन इलेक्शन कमीशन का मुकदमा बनाया और फिर ये हमेशा लाओ लश्कर लेकर, टाइयां पहन के, कोट पहन के, क्लीन शेव करके सुबह सुबह अडयाला जेल के अंदर अंदर चले जाते हैं, अडयाला जेल के कि खान के ऊपर हमने जिरा करनी है जी, हमने खान के ऊपर तौहीन इलेक्शन कमीशन में इसे हमने सजा दिलवानी है, हमने खान को इबरत का निशाना बनाना है। और इससे पहले आपको याद होगा इन्हें मुंशी कहा गया था, तो इसके ऊपर बड़ा बुरा मान गए थे। नहीं कहना चाहिए मुंशी, यानी मुंशी बुनियादी तौर पर काम करने वाले को कहते हैं, तो मुंशी भी नहीं कहना चाहिए, क्योंकि अगर ये चले जाते हैं सुप्रीम कोर्ट में और जाकर ये कहते हैं कि ये इंतखाबात नहीं करवा सकते, तो ये फिर मुंशियों वाला काम भी तो नहीं हुआ ना, बदकिस्मती है। यानी मैं भी अगर अपने इदारे में काम करता हूं तो मुझे मसला नहीं है, मुझे को मुंशी का, क्योंकि मैं वहां पर काम करता हूं। अगर मैं काम करके दे रहा हूं तो मेरा काम यही है। तो ये अगर नहीं करवा सकते तो फिर एक एक पाई वसूल करनी चाहिए। फिर जो इन्होंने अपने जिस्म के ऊपर कपड़े पहने हुए, जो मेरे और आपके पैसों से पहने हुए, वो भी फिर हमें सुप्रीम कोर्ट लेकर दे। फिर पाकिस्तान की रियासत वो भी लेकर दे कि वो भी हमारे पैसों से कपड़े दिए गए, लिहाजा वो भी कपड़े भी उतरवाई चुकी है। मामला बहुत संगीन है। ये 25 करोड़ अवाम का मामला है, ये तकरीबन 13 करोड़ करोड़ लोगों के वोटिंग राइट का मामला है, ये बुनियादी हुकूक का मामला है। और अगर ईसीपी इंतखाबात नहीं करवा सकती तो फिर वो क्या करवा सकती है, ये भी वो आप खुलकर बताएं और ये सारी चीजें सामने रखें। एक तो इससे पहले ये देखें कि इन्होंने सिक्योरिटी के ऊपर यानी हमेशा से इनका वावेला पड़ा रहा। ये खबर पख्तूनख्वा में इतने सिक्योरिटी ऑफिशियल्स कम है, पंजाब में इतने कम है, फलानी जगह इतने कम है। यानी जो मर्जी करे ना, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान कायनी इदारा है, उसका काम है, उसका काम है इस वक्त वो सबसे बड़ी अथॉरिटी है जिसने इंतखाबात कर, बाकी और कोई काम ही नहीं करना मुल्क के अंदर, दुनिया का और कोई काम नहीं करना, सिर्फ इलेक्शन करवाने हैं। तो उनका जिम्मेदारी है, वो कायनी इदारा है, वो इस वक्त सबसे बड़ी अथॉरिटी है कि वो सब इदारों को सिर्फ एक पैगाम जारी करे, एक लेटर जारी करे, इतने बंदे दो, इतने बंदे इधर दें, इतने बंदे उधर दें, इतने बंदे इधर दें। लिहाजा उनका काम है सिक्योरिटी पूरी करना। फिर ये खबर आई कि आरएमएस बैठ गया जी, रिजल्ट मैनेजमेंट सिस्टम इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का बैठ गया। ईसीपी जिसकी जिम्मेदारी है कि हर 3 माह में इंतखाबात के लिए तैयार रहे, 5 सालों के बाद, बल्कि उससे भी ज्यादा का टाइम हो गया गालिबन, उससे ज्यादा का टाइम यकीनी तौर पर हो गया है, जिनका काम है इंतखाबात करवाना, अगर उनका सिस्टम यह बैठ गया है कि रिजल्ट मैनेजमेंट सिस्टम इंतखाबात से पहले ही बैठ गया है, जिसके ऊपर बताया जा रहा है कि 32 से 50 करोड़ रुपया लगा है, 32 से 50 करोड़ अगेन मेरा और आपका, मेरी और आपकी जेब से निकालकर इन्होंने लगाया है, और वो सिस्टम बैठ गया है। और बताया जा रहा है कि वो ठेका भी किसी कंपनी के साथ था, जो एक पॉलिटिकल पार्टी की कंपनी है, उनके पास वो ठेका था, और वो सिस्टम भी बैठ गया है। और अभी ये कहा जा रहा है कि चूंकि अदालती मुदाखलत बहुत ज्यादा है, हम इंतखाबात नहीं कर रहे। असल में मामला बड़ा डिफरेंट है। मामला यह है कि एक तो 2 राउंड में खान ने पटकार मारे सबको और सबकी तबाही निकाली है। पहला राउंड वो था कि जहां पर बल्ला इमरान खान से छीना गया, लेकिन पेशावर हाई कोर्ट ने बल्ला वापस खान को किया है, और उन्होंने बिल्कुल बड़ा कैटेगोरिकल कहा कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जिस तरह से मामला को लेकर जा रहा है, ये एक पॉलिटिकल पार्टी को टारगेट कर रहा है, एक सियासी जमात को टारगेट कर रहा है, इस तरह से मामला नहीं चलेंगे। यानी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान
دنیا کا سب کام چھوڑ چھاڑ کر صرف ایک عمران خان کے پیچھے، خان کی پارٹی کے پیچھے، آر اوز کے دفاتر کے اندر بندے بیٹھے ہوئے. آر اوز کو کون لگاتا ہے؟ یعنی کہ ای سی پی کے ہی اور ریاست کے آفیشلز ہیں نا، شخصیات ہیں، ان کے دفتروں کے اندر سے بندے اٹھا رہے، بندے پکڑے جا رہے ہیں، ان سے آزاد نامزدگی چھینے جا رہے ہیں. ان کی ذمہ داری تھی ان ساری چیزوں کو سیکیور کرنا، لیکن یہ نہیں کر سکے. اور دوسرا معاملہ وہ تھا کہ جہاں پر یہ کوشش کی گئی تحریک انصاف کے لوگ آزاد نامزدگی نہ جمع کروائیں، اور تقریباً 2400 لوگوں نے آزاد نامزدگی سب سے زیادہ جمع کروائیں. لیکن پی ٹی آئی یہ کلیم کر رہی ہے کہ یہ جو نمبرز بتائے جا رہے ہیں 2400، یہ کم ہے، بلکہ ایک جگہ پر 25 25 30 30 50 کینڈیڈیٹ، کورنگ کینڈیڈیٹ موجود ہیں. اور تحریک انصاف یہ کہہ رہی ہے کہ نمبر جو بتایا جا رہا ہے کہ 2400 لوگوں نے آزاد نامزدگی جمع کروائیں، یہ نمبر ٹھیک نہیں ہے، بلکہ اس سے زیادہ نمبر ہے. 10,000 سے زیادہ لوگ ممکنہ طور پر ہو سکتے ہیں جنہوں نے تحریک انصاف کی جانب سے آزاد نامزدگی جمع کروائیں. تو یہ بڑے دو اہم ترین معاملات تھے. ایک تو معاملہ یہ تھا کہ بلے کا نشان بھی مل گیا، دوسرا معاملہ تھا یہ تھا کہ آزاد نامزدگی بھی جمع ہو گئے، اتنی بڑی تعداد میں کینڈیڈیٹس آ گئے، کورنگ کینڈیڈیٹس بہت زیادہ آ گئے. لہٰذا پی ٹی آئی تو میدان مارنے جا رہی ہے. اس سے پہلے الیکشن کمیشن آف پاکستان اس وقت وہ کھمبے نوچ رہا ہے کہ کسی طرح سے کوئی وے آؤٹ ملے تاکہ وہ اس سارے معاملے سے نکلیں، لیکن اب ان کے لیے نکلنا مشکل ہو گیا ہے، چونکہ چیف الیکشن کمشنر کے آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ ان کا معاملہ طے ہو گیا ہے. کل جو سپریم کورٹ میں درخواست لگنی ہے تحریک انصاف کے لیے لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے، وہیں پر ان کے ساتھ معاملات سپریم کورٹ سیٹل کرے گی. چونکہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے اپنے صوبائی ممبر نے، پنجاب کے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ممبر نے جو چیف سیکرٹری ہیں انہیں اور آئی جی پنجاب کو خط لکھ کر یہ کہا کہ جناب ایک پولیٹیکل پارٹی کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، آئین پامال ہو گیا ہے، تباہی نکل گئی ہے، یہاں پر بربادی نکل گئی ہے. آر او آفس کے باہر تو دور کی بات ہے، آر او آفس کے اندر کوئی نہیں سنتا، اندر بندے بیٹھے ہوئے جو بندوں کو گرفتار کر رہے ہیں اور ان کے آزاد نامزدگی لے کر بھاگ رہے ہیں. لہٰذا یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے اوپر ایک چارج شیٹ ہے جو ان کے اپنے بندے نے دی ہوئی ہے. لہٰذا سکندر سلطان راجہ توگیو ان کے لیے اور زیادہ مشکلات ہو گئی ہیں. اور فہیم اختر صاحب جو پرومیننٹ رپورٹر ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان کے، وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ سکندر سلطان راجہ صاحب ڈیفالٹر ہیں. 2011 میں انہوں نے کوئی 46,000 روپے مارے ہوئے ہیں، یعنی 40,000 روپے 2011 میں انہوں نے مارے ہوئے ہیں. اور ایک 40,000 روپے مارو کیسے الیکشن کمیشن آف پاکستان کا سربراہ لگ سکتا ہے؟ اور پھر جب انہیں اتنے بڑے عہدے کے اوپر لگایا جا رہا تھا تو اس دوران کیوں نہیں چیک کیا گیا کہ ماضی میں انہوں نے کس کس کے پیسے اور کب کب مارے ہوئے ہیں، ریاست کے پیسے کس طرح سے مارے ہوئے ہیں، ان سے نہیں پوچھا گیا. اور یہ وہی سکندر سلطان راجہ صاحب ہے جو عمران خان کے کفلنگز، عمران خان کو گھڑی چور، عمران خان پیسے کھا گیا، عمران خان نے بنی گالا کی سڑک کیسے بنوائی، ان ساری چیزوں کے اوپر معاملات کو آگے لے کر جاتے تھے. لیکن جب اپنی کہانی کھلی ہے تو کہانی یہ ہے کہ 40,000 روپے انہوں نے مارے ہوئے ہیں. لہٰذا یہ بھی اب ڈیبیٹ ہوگی پاکستان کے اندر کہ جناب سکندر سلطان راجہ صاحب ایک ڈیفالٹر بھی ہیں جو ماضی کے اندر ڈیفالٹر رہ چکے ہیں. لہٰذا ان کے حوالے سے معاملات تو بڑے خراب ہوتے جا رہے، بہت زیادہ خراب ہوتے جا رہے ہیں. اور انہیں لگوایا بھی ظاہر عمران خان اس وقت، یعنی اس چیز کے اوپر تو قوم بھی خان کو شاید معاف کرے گی یا نہیں کرے گی کہ خان نے بھی اس وقت خان کے بقول جنرل باجوہ صاحب کے کہنے پر انہوں نے لگایا تھا. اور بہت سارے صحافی یہ کلیم کر رہے ہیں کہ اس کے بعد انہوں نے لندن میں کال کھڑکائی تھی اور انہوں نے کہا تھا کہ جناب وہ ہو گیا ہے، معاملہ ہو گیا، بس آپ ریلیکس رہیں، آپ خوش رہیں، پانی شانی پیئیں، ڈنشن ماریں، فیشل کروائیں، منہ بالوں پہ جل لگائیں، تیاری کریں پاکستان کے اندر. میں سارے معاملات کو سیٹ کر رہا ہوں. تو ایک تو یہ بات بڑی کلیئر ہے. ایک اور خبر ہے جو پاکستان کے اندر مختلف صحافی رپورٹ کر رہے ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ عمران خان نے میسیجز کنوے کیے ہیں، پیغامات دیے ہیں، اور پیغامات یہ ہیں کہ عمران خان یہ کہہ رہے ہیں کہ تحریک انصاف کے بہت ساری عام شخصیات جو پی ٹی آئی چھوڑ کر گئے ہوئے ہیں وہ پی ٹی آئی میں شامل ہو سکتے ہیں، لیکن اس کی ایک شرط ہے، وہ پریس کانفرنس کریں. یعنی جس طرح سے مار دھاڑ کر ان سے پریس کانفرنس کروائی گئی ہے وہ دوبارہ پریس کانفرنس کریں. یعنی ایک اور پریس کانفرنس ہوگی اور اس پریس کانفرنس میں وہ تحریک انصاف کے لوگوں سے، پی ٹی آئی سے، پاکستانی عوام سے معافی مانگے کہ انہوں نے جھوٹ بولا ہے، دھوس میں آ کر، دھمکی میں آ کر، بدماشی میں آ کر، اور پریس کانفرنس کر کے یہ بتائیں کہ انہیں کس نے اٹھایا تھا، انہیں کس نے کیا کہا تھا، ان کے پاس جو پرچیاں آتی تھی کہاں سے آتی تھی، کون انہیں پڑھاتا تھا، کون انہیں یاد کرواتا تھا، کس نے ایک ایک لفظ انہیں یاد کروایا تھا، کس نے انہیں گول کر پلایا تھا. عوام کے سامنے پریس کانفرنس کریں اور کھل کر بتائیں. مجھے یاد آ رہی تھی میلہ فلم کہ جہاں پر وہ کہتے ہیں کہ گجر کو پکڑنے کے لیے ایک دفعہ پھر میلہ لگانا پڑے گا. تو خان میرے خیال میں یہ ڈیسائیڈ کر چکا ہے کہ معاملات کو طے کرنے کے لیے ایک اور پریس کانفرنس تحریک انصاف کے لوگ دوبارہ سے کریں گے. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.